अस्सलामुअलैकुम। क्या आप एक ऐसे मुल्क के बारे में जानते हैं जहां पर 36 इंच से ज्यादा कमर वाली लड़कियों को सजा दी जाती है? एक ऐसा मुल्क जहां पर बीवी अपने शौहर से नाराज होकर मायके नहीं जा सकती। और आप एक ऐसे स्कूल के बारे में तो जरूर जानना चाहेंगे जहां पर लड़के और लड़कियों को डेटिंग की तालीम दी जाती है और बताया जाता है कि अपना हमसफर कैसे चुने। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे जिनको सुनने के बाद आपके मुंह से सिर्फ एक ही लफ्ज निकलेगा, वाओ। मैं हूं उमैर हसन और आप देख रहे हैं डीप फैक्ट्स। तो चलिए रवाना होते हैं आज के फैक्ट्स के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, दुनिया का सबसे बड़ा जंगल ब्राजील में है। इस जंगल का नाम अमेज़न है। मुझे एक रिसर्च से पता चला कि इस जंगल में कीड़ों की इकसाम 25 लाख से भी ज्यादा है। तो अंदाजा करें यहाँ पर कीड़ों की कुल कितनी तादाद होगी। सुनने में आया कि यहाँ पर मौजूद मकड़ियों में इतनी ज्यादा ताकत है कि वो छोटे मोटे परिंदों को आसानी से दबोच लेती हैं। और इस जंगल में 16,000 किस्म के दरख्त मौजूद हैं जिनकी तादाद 390 बिलियन यानी कि 390 अरब है। यहाँ पर मौजूद कुछ दरख्त इतने घने हैं कि जहाँ तक सूरज की रोशनी भी नहीं पहुँच पाती। अगर आप इनके नीचे खड़े हो जाएं तो आपको दिन और रात में कोई फर्क नहीं दिखाई देगा। और इससे मुताल्लिक एक और मजे की बात आपको बताना चाहूंगा। अगर आप इन दरख्तों के नीचे खड़े हों और ऊपर से बारिश आ जाए तो तकरीबन 12 से 15 मिनट तक आप बारिश से भीगने से महफूज रहेंगे, क्योंकि ये दरख्त इंतहाई लंबे और घने हैं। फैक्ट नंबर 2, पैदाइश के वक्त इंसान के जिस्म में 300 हड्डियां होती हैं, लेकिन जब इंसान ग्रोथ करता है तो इसकी हड्डियों की तादाद 300 से कम होकर 206 हो जाती है। इसकी वजह यह है कि जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है तो छोटी हड्डियां बड़ी हड्डियों के साथ जुड़ जाती हैं और इसी तरह फिर हड्डियों की तादाद हमेशा के लिए 206 होकर रह जाती है। फैक्ट नंबर 3, ये फैक्ट मेरी तरफ से दिल वालों के नाम। चाइना में एक ऐसा स्कूल है जो कि तलबा को डेटिंग सिखाता है। यहाँ पर स्टूडेंट्स को डेटिंग सिखाने की एक महीने की फीस $4500 है। चाइना के बीजिंग सिटी में ये स्कूल लड़कों और लड़कियों को डेटिंग टिप्स की तालीम देता है ताकि यहाँ पर तालीम हासिल करने वाले स्टूडेंट्स अपने लिए अच्छे लाइफ पार्टनर का इंतखाब कर सकें, ताकि शादी के बाद आने वाली मुश्किलात का सामना न करना पड़े। और अपने हमसफर को खुश रखने के अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे प्यार और उनसियत के तरीके सिखाए जाते हैं। पर हैरानगी की बात यह है कि इतनी ज्यादा फीस होने के बावजूद यहाँ पर दाखिला लेना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर दाखिला लेने वाले स्टूडेंट्स का रश लगा रहता है। फैक्ट नंबर 4, फ्रूट यानी कि फल कुदरत की ऐसी पैदावार है जो कि हर इंसान की मनपसंद है। हम सब जानते हैं कि ये हमारी सेहत के लिए कितने ज्यादा फायदेमंद हैं। वैसे तो हर इंसान फल शौक से खाता है और हर फल अपने मौसम के मुताबिक हमारे मुंह का जायका बनता है। आमतौर पर फलों को तैयार होने में 2 से 4 माह का वक्त लगता है, लेकिन क्या आप जानते हैं एक ऐसे फल के बारे में जिसे पक कर तैयार होने में 2 साल का अरसा लगता है? और इस फल को पाइनएप्पल कहते हैं। यार मैंने वैसे आज तक इस फल को कभी नहीं खाया। अगर आपने कभी खाया है तो मुझे कमेंट करके इसके जायके के बारे में जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 5, क्या आपने कभी शेर को करीब से दहाड़ते हुए सुना है? मैंने सुना था एक बार पार्क में, और यकीन जाने मैं बहुत डर गया था। अगर ये भूखे पेट जोर से दहाड़े तो इसकी आवाज 5 किलोमीटर तक सुनाई देती है। अगर इसकी आवाज के लेवल को चेक किया जाए तो ये 114 डेसिबल के करीब होती है, जो कि इंतहाई ज्यादा है। शायद इसको जंगल का शेर मानने की एक ये वजह भी है। फैक्ट नंबर 6, स्पेस पर जाने वालों का कहना है कि जमीन इतनी ऊंचाई से नीले रंग की दिखाई देती है, मगर ऐसा क्यों है? इसकी वजह यह है कि जमीन सिर्फ 29% है और बाकी 71% पानी है। और यही वजह है कि जब ऊंचाई से देखा जाए तो सिर्फ पानी ही दिखाई देता है। जमीन वाली जगह पर सिर्फ धब्बे दिखाई देते हैं और वो भी नामालूम से होते हैं। फैक्ट नंबर 7, इस बात में कोई शक नहीं कि जापान टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत आगे है। और ये बात भी सच है कि ये मुल्क अजीबोगरीब कवानीन की वजह से काफी मशहूर है, जिसमें एक कानून ये है कि इस मुल्क में मोटा होने पर पाबंदी है। जापान में 40 साल से ज्यादा उम्र के मर्दों की वेस्ट 32 इंच और औरतों की कमर 36 इंच से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर किसी का जिस्म इस लिमिट से ज्यादा हो तो यहाँ का कानून उस शख्स के खिलाफ सख्त एक्शन लेता है। फैक्ट नंबर 8, कैंगरू एक ऐसा जानवर है जो कि अपनी पीछे वाली 2 टांगों के सहारे उछलकर चलता है। अगर इस जानवर की दुम काट दी जाए तो इसके चलने की सकत खत्म हो सकती है, क्योंकि ये अपनी दुम के सहारे अपनी पूरी बॉडी को बैलेंस रखता है। और ये कहना गलत नहीं होगा कि काफी हद तक इसकी दुम इसके जिस्म का वजन उठाती है। फैक्ट नंबर 9,
ہم جب بھی کوئی سائنسی انوینشن دیکھتے ہیں یا پھر ٹیکنالوجی میں کوئی منفرد چیز دیکھنے میں سامنے آتی تو ہم یہی کہتے ہیں کہ یار گورے بہت جینیس ہیں اور ہماری قوم بیوقوف ہے۔ امریکہ میں ایک سروے کرنے سے پتا چلا ہے کہ گوروں نے بیوقوفی میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی۔ اس سروے کے مطابق 2 کروڑ نوجوان لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چاکلیٹ ملک کسی فیکٹری یا انڈسٹری میں بننے کی بجائے کسی براؤن کلر کی گائے کا دودھ ہے۔ یار انہوں نے تو بیوقوفی کی حد ہی کر دی، جبکہ اس بات سے تو بچہ آگاہ ہے کہ چاکلیٹس فیکٹریز میں بنتی ہیں اور پھر ہم انہیں کھانے کے لیے سٹور سے خریدتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، آسمان پر جتنے بھی سیارے موجود ہیں وہ تمام کے تمام سولر سسٹم یعنی کہ نظام شمسی کے ارد گرد اپنے مدار میں گھومتے ہیں، سوائے وینس کے۔ وینس کے علاوہ باقی تمام سیارے اینٹی کلاک وائز نظام شمسی کے گرد گھومتے ہیں۔ وینس واحد سیارہ ہے جو کہ کلاک وائز گھومتا ہے۔ فیکٹ نمبر 11، دنیا میں 2 ملک ایسے ہیں جہاں پر طلاق دینا جرم ہے۔ جی ہاں، ویٹیکن اور فلپائن ایسے ممالک ہیں جہاں پر ہسبینڈ اور وائف الگ الگ نہیں رہ سکتے اور یہاں پر عورت کو ناراض ہو کر اپنے مائکے جانے کی بھی اجازت نہیں ہے، کیونکہ یہاں کی حکومت کا کہنا ہے کہ اپنے گھریلو مسائل خود حل کریں۔ ان 2 کنٹریز میں صرف اسلامی مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ طلاق دے سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، آج کل کے دور میں شاید ہی کوئی نوجوان مرد یا عورت ایسے ہوں جو انٹرنیٹ کا استعمال نہ کرتے ہوں۔ چاہے رات کو کھانا کھانا چھوڑنا پڑے مگر انٹرنیٹ استعمال کیے بنا سو جائیں ایسا ممکن نہیں ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں سب سے مہنگا اور سستا ترین انٹرنیٹ کن ممالک میں ہے اور پاکستان اور انڈیا کس نمبر پر ہیں؟ دوستو آپ سن کر یقیناً بہت حیران ہوں گے کہ ٹیکنالوجی اور سائنس میں اتنی ترقی کرنے والے ممالک امریکہ اور انگلینڈ میں موبائل فون ڈیٹا پیکیجز انتہائی مہنگے ہیں، اور اس لسٹ میں انڈیا دنیا کے تمام ملکوں میں سب سے سستا ڈیٹا پیکیج دینے والا کنٹری ہے اور پاکستان دنیا کا 33واں سستا انٹرنیٹ دینے والا ملک ہے۔ فیکٹ نمبر 13، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سو رہے ہوں تو ان کے منہ سے رال ٹپکتی ہے یعنی کہ تھوک سا نکل رہا ہوتا ہے، جس سے شاید اکثر لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ اگر سوتے ہوئے آپ کے منہ سے رال ٹپکتی ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سائنسدانوں نے آپ کے لیے خوشخبری سنائی ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ ایسے لوگ جن کے منہ سے رال ٹپکتی ہے ان کے خواب پازیٹیو ہوتے ہیں یعنی کہ مثبت ہوتے ہیں، اور ایسے لوگوں کی نیند میں کوئی خرابی نہیں ہوتی۔ اور اگر کسی انسان کے سوتے ہوئے منہ سے رال ٹپکتی ہے تو اس انسان کو اپنی اس عادت سے شرمندگی محسوس نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ رال ٹپکنے والے انسان نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی طور پر بھی پرسکون نیند سوتے ہیں۔ اور اس کے اپوزٹ جن لوگوں کے منہ سے رال نہیں ٹپکتی تو انہیں شاید نیند سے شکایت رہتی ہے، لیکن یہ 100% نہیں ہے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار مجھے کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 14، کیا آپ نے کبھی یہ محسوس کیا کہ جب آپ سو کر اٹھتے ہیں تو آپ کے بستر پر مٹی ہوتی ہے؟ یہ مٹی آخر کہاں سے آتی ہے؟ دراصل یہ آپ کی مردہ جلد ہوتی ہے جو کہ سونے کے دوران جھڑتی رہتی ہے، اور ویسے بھی سائنس کے مطابق ہمارے جسم میں ہر منٹ میں 30,000 سے زیادہ سیل ٹوٹتے رہتے ہیں، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ایک انسانی جسم حیرت انگیز معلومات اور صلاحیتوں کا مجموعہ ہے۔ فیکٹ نمبر 15، انسانی سر کے بال جو کہ بظاہر دیکھنے میں بہت ہی باریک اور نازک لگتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک بال میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ آپ اس ایک بال کے ساتھ 200 گرام وزن اٹھا سکتے ہیں؟ جی ہاں، اگر یقین نہ آئے تو ٹرائی کر کے دیکھ لیجیے گا۔ فیکٹ نمبر 16، ماضی میں لوگ اپنے رشتہ داروں اور اپنے پیاروں تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے خط کا استعمال کرتے تھے، جس میں دوسرے ممالک میں خط پہنچانے کے لیے کئی ہفتے لگ جاتے تھے، اور پھر جون 1875 میں گراہم بیل نے فون متعارف کروایا، اور پھر اس ایجاد کے ذریعے خطوں کی بجائے اپنی آواز میں اپنے پیاروں کے ساتھ گفتگو کا آغاز شروع ہوا۔ لیکن اس ایجاد سے کال فون مالک کے نام کے ذریعے کی جاتی تھی۔ جس شخص نے کسی کو کال کرنی ہوتی تھی وہ ایکسچینج میں موجود آپریٹر کو مطلوبہ شخص کا نام بتاتا تھا، اور پھر آپریٹر اپنے سامنے موجود ٹیلی فون لائن میں سے ایک لائن کے ذریعے مطلوبہ شخص کے ساتھ کال کنیکٹ کرتا تھا۔ اور اس میں پھر مزید آسانی پیدا کرنے کے لیے گراہم بیل کے دوست اینٹینیو نے فون نمبر ایجاد کر کے بہترین کردار ادا کیا۔ انہوں نے یہ کام اس سوچ کے ماتحت کیا تھا کہ اگر کسی شخص نے ہنگامی صورت میں اپنے مطلوبہ شخص سے بات کرنی ہو تو کسی قسم کے آپریٹر کی ضرورت نہ پڑے اور وہ اپنے مطلوبہ شخص سے فوری رابطہ کر سکے، جیسے کہ کبھی ایمرجنسی میں کال کرنی پڑ جاتی ہے، کوئی فوتگی ہو جاتی ہے یا پھر کوئی بیمار ہے تو اس سے پھر یوں ان لائنز کا استعمال نہ کرنا پڑے اور اس میں آسانی ملے۔ اور اینٹینیو نے پھر یوں ہی مختلف ٹیلی فون رکھنے کی بجائے نمبرز مخصوص کر دیے جن کا ہم آج استعمال کر کے اپنے چاہنے والوں سے سیکنڈز میں کنیکٹ ہو جاتے ہیں۔
थैंक यू सो मच ग्राहम बेल एंड सर एंटीनियो, ये आपने बहुत बड़ी इजाद की। फैक्ट नंबर 17, पुराने दौर के रोमी कैलेंडर में साल जनवरी की बजाय मार्च में शुरू होता था और उस वक्त साल 10 महीने का होता था। मार्च के महीने की 15 तारीख कर्ज उतारने की हतमी तारीख होती थी। मशहूर विलियम सीजर का कत्ल भी 15 मार्च को ही हुआ था। मजे की बात यह है कि हर साल मार्च और जून हफ्ते में एक ही दिन में खत्म होते हैं और पुराने जमाने में मार्च का नाम मार्स था, MARS। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के फैक्ट्स। मुझे पूरी उम्मीद है आपको जरूर पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो मेरे दोस्त इस वीडियो को लाइक जरूर करना और मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी के आइकन को दबा लें ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं इसकी घंटी आपके मोबाइल फोन में बज सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।